हाय अस्सलाम वालेकुम सत श्री अकाल। आई होप आप सभी बहुत अच्छे हो गए, हम भी बहुत अच्छे हैं। मैं हूं रोहन और आप देख रहे हैं हिंदुस्तानी कपल रिएक्शन। तो हम आ गए आप लोगों के लिए एक न्यू वीडियो लेकर, और उस वीडियो का टाइटल है द हिडन पावर ऑफ अल्लाह's ग्रेटेस्ट नेम इसमें आजम एक्सप्लेन। तो देखते हैं ये वीडियो कैसी होने वाली है, आप लोग भी इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। क्योंकि अल्लाह पाक का जो सबसे बेहतरीन नाम है उसके बारे में इस वीडियो में बताया गया है, एक्सप्लेन किया गया है। तो देखते हैं कि हमें तो नहीं पता है, तो इस वीडियो को थ्रू जानने को मिलेगा और बहुत सारे लोगों को भी नहीं पता होगा शायद। तो बहुत इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग वीडियो को लाइक जरूर किया करो, इन कमेंट बॉक्स में कमेंट किया करो कि आप लोगों को वीडियो कैसा लगा। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के। हुजूर ने फरमाया कि अल्लाह ताला का एक इसमें आजम है कि उसके हवाले से जब कोई दुआ की जाती है तो वो जरूर कबूल होती है। लेकिन हुजूर ने ये नहीं बताया कि वो कौन सा है। निशानदेही कर दी वो कुरान की 3 सूरतों में है। अल हय्युल क़य्यूम, अस्माए आजम जो अल्लाह के बड़े नाम हैं, जिनकी वजह से अगर अल्लाह की तरफ रुजू लाया जाए तो दुआ की कबूलियत होती है। उस हवाले से सुनन अबी दाऊद में एक हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला के जो अस्माए आजम है, जिसे हम इसमें आजम भी कहते हैं, वो कुरान हकीम की 2 आयात के अंदर है। एक सूरतुल बकरा की और एक सूरह आल इमरान। अल्लाह आ गया, अर्रहमान अर्रहीम, ला इलाहा इल्लल्लाह भी आ गया। तारीफी कलिमात उसके अस्माए आजम है। वो जिसको याद है वो पढ़ के उसके बाद रूशी पढ़ के दुआ मांगे। तो ये ला इलाहा इल्ला हुवा अर्रहमान अर्रहीम, ये इसमें आजम है। दूसरा लफ्ज अलिफ लाम मीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम। इसमें आजम क्या है? क्या अल्लाह के 99 नामों में से कुछ ऐसे पुरस्कार नाम भी हैं जिनसे अगर अल्लाह को दुआ के लिए पुकारा जाए तो अल्लाह ताला की खसूसी तवज्जो हासिल होती है? कुरान और हदीस के अंदर हमें इसके मुतालिक क्या इशारे मिलते हैं? क्या अल्लाह के इसमें आजम इतनी ताकत रखते हैं कि जो भी शख्स इनको जान ले तो वो इस दुनिया के फिजिकल फिनोमिना ऑफ नेचर को तोड़ने की ताकत हासिल कर सकता है? करामात या फिर किसी पुरस्कार इल्म की सूरत, जैसा कि इमाम अबू हनीफा से मंसूब एक कौल है कि वो कहा करते थे कि अगर कोई शख्स इसमें आजम जान ले तो वो पानी पर चलेगा और इसके पांव भी गीले नहीं होंगे। अब इस कौल की हकीकत तो हम वीडियो के अंदर आगे जानेंगे, लेकिन इससे पहले आप ये जान लें कि कुरान और हदीस के अंदर हमें इसमें आजम के मुतालिक क्या वाकई कोई सबूत मिलता भी है कि नहीं। सूरह अल आराफ आयत 180 के अंदर अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह ही के हैं सबसे अच्छे और बेहतरीन नाम, बस तुम उसको उसी के नामों से पुकारा करो। कुरान पाक की आयत बताती है कि अल्लाह ताला के तमाम सिफाती नाम खूबसूरत हैं और किसी भी नाम से उसको पुकारा जा सकता है। और अल्लाह के ये तमाम सिफाती नाम इसमें आजम कहलाते हैं, जिनका डायरेक्ट नाम लेकर तो कुरान और हदीस के अंदर जिक्र नहीं किया गया, लेकिन इनके वसीले से दुआ मांगने का हुक्म दिया गया है। इसका मतलब यह है कि आप अल्लाह, अर रहमान, अल रहीम, अल मालिक, अल गफूर सब नामों से अल्लाह को पुकार सकते हैं। ये तमाम के तमाम नाम अल्लाह के पसंदीदा हैं। और इनके भी अलावा अल्लाह ताला के बहुत सारे ऐसे खूबसूरत सिफाती नाम हो सकते हैं जो लेकर अगर अल्लाह से दुआ की जाए तो अल्लाह ताला हर दुआ को कबूल फरमाता है। इन नामों की बरकत से अल्लाह ताला की खसूसी तवज्जो और दुआ की कबूलियत हासिल होती है, और इनका जिक्र कुरान और हदीस के अंदर भी मिलता है, लेकिन इशारों की सूरत में। अब जहां तक इन नामों की तादाद का ताल्लुक है तो उलमा कराम का इस पर कोई इत्तफाक नहीं है, क्योंकि किसी के मुताबिक तो अल रहमान अल रहीम, तो किसी के मुताबिक अल हय्य अल क़य्यूम, तो किसी के मुताबिक जुल जलाली वल इकराम, तो किसी के मुताबिक दरअसल लफ्ज अल्लाह ही इसमें आजम है। और ऐसा इसलिए क्योंकि कुरान और हदीस के अंदर डायरेक्ट इसमें आजम का जिक्र करने की बजाय इशारों के अंदर इनका जिक्र बयान होता है। और कई मुस्तनद हदीस मुबारका के अंदर अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया कि अल्लाह के इसमें आजम के वसीले से दुआ मांगा करो। सबसे मशहूर और मोतबर हदीस बयान होती है सैयदना अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं तुम्हें अल्लाह के इसमें आजम के बारे में ना बताऊं? ये वो नाम है जिसके साथ जब भी दुआ की जाए तो अल्लाह पाक इसको कबूल फरमाता है, और जब इसके जरिए से कुछ मांगा जाए तो अता फरमाता है। इसके अलावा एक और सही हदीस के अंदर बयान होता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह का इसमें आजम दरअसल कुरान पाक की इन 2 आयतों के अंदर है। सूरह अल बकरा की आयत अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम के अंदर, और सूरह आल इमरान की आयत ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम के अंदर। मजीद एक और सही हदीस भी इन 2 नामों पर मजीद जोर देती है, जिसके अंदर हजरत अनस बिन मालिक से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इसमें आजम सूरह अल बकरा, सूरह आल इमरान और सूरह ताहा के अंदर है। और उलमा कराम ने इन तीनों आयतों का जायजा लेकर बताया कि इन तीनों के अंदर लफ्ज अल्लाह, अल हय्युल क़य्यूम का जिक्र आता है। अब आप जरा गौर करें कि ये दूसरी हदीस है जो कि एक जैसे नामों के साथ जिक्र होकर इसको इसमें आजम का नाम दे रही है, और इसीलिए कई मुहद्दिसीन ने इन्हीं को इसमें आजम करार दिया है। लेकिन हकीकत ये है कि ये नाम सिर्फ 3 की तादाद तक महदूद नहीं है, इनफैक्ट इनकी असल तादाद का किसी को इल्म ही नहीं है। मिसाल के तौर पर हदीस मुबारका ये बताती है कि बेशक अल्लाह के 99 नाम है, और जो भी शख्स इनको शुमार करे यानी याद रखे, समझे और अमल करे तो वो जन्नत के अंदर दाखिल होगा। और ये सही मुस्लिम और सही बुखारी की मुस्तनद हदीस है।
لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ وہ 99 نام نہیں ہیں جو کہ آج آپ کو اللہ کے 99 صفاتی ناموں کی صورت میں پڑھائے جاتے ہیں۔ دراصل اللہ کے 99 ناموں کا تصور اسی حدیث مبارکہ سے لے کر علماء کرام نے قرآن کریم کے اندر اسم اعظم کو تلاش کرنے کی کوشش کی اور خود سے اللہ کے یہ 99 نام تلاش کر کے بنا دیے، کیونکہ اس حدیث مبارکہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایسی کوئی لسٹ نہیں بتائی کہ یہ 99 نام ہی دراصل اسم اعظم ہے۔ اب یہ بھی ممکن ہے کہ علماء کرام کی طرف سے بنائے گئے اندازوں پر بیس کرنے والے یہ 99 صفاتی ناموں میں سے کوئی نام اسم اعظم کے بھی ہوں اور کئی نام اس کے اندر شامل نہ بھی ہوں۔ جیسا کہ ہم نے اوپر جانا کہ اللہ، الرحمن، الرحیم، الحی القیوم اور ذوالجلال والاکرام پر تو زیادہ تر علماء کرام کا اتفاق ہے، لیکن باقی ناموں کا کوئی یقین سے کچھ نہیں کہہ سکتا۔ جیسا کہ یہ صحیح حدیث ہے کہ حضرت عبداللہ بن بریدہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک آدمی کو دعا کرتے ہوئے سنا جو کہ سورہ اخلاص پڑھ رہا تھا، یعنی وہ کہہ رہا تھا کہ اے اللہ، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اس بات کے وسیلے سے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ بے شک تو ہی اللہ ہے، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو یکتا ہے، تو بے نیاز ہے، نہ تو نے کسی کو جنا اور نہ تو جنا گیا اور نہ ہی کوئی تیرے برابر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا کہ تم نے اس شخص کو اسم اعظم سے دعا کرتے ہوئے سنا جس کے ذریعے اگر اللہ سے کچھ مانگا جائے تو وہ عطا کرتا ہے اور اگر دعا کی جائے تو وہ قبول فرماتا ہے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک عورت کے پاس سے گزرے جو کہ یہ کہہ رہی تھی کہ یا ذوالجلال والاکرام، یعنی اے جلال و عزت والے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سن کر فرمایا کہ تمہاری دعا قبول ہو گئی ہے اگر تم نے اللہ کے اسم اعظم سے دعا کی ہے۔ اب یاد رکھیں کہ یہاں پر اگر کے الفاظ استعمال ہوئے ہیں، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی ڈائریکٹ اللہ نے نہیں بتایا کہ وہ نام دراصل کیا ہیں، بلکہ ان کا ذکر اشاروں کی صورت میں کیا گیا ہے۔ اب کل ملا کر کنکلوژن یہ ہے کہ اسم اعظم دراصل اللہ کی تعریف کے اندر بولا گیا ہر وہ کلام، ہر وہ خوبصورت نام ہے جس کی بدولت اللہ تعالیٰ بندے کی عاجزی سے خوش ہو کر اس کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ لیکن جہاں تک اس سے کچھ روحانی طاقتیں حاصل کرنے کا، کچھ سیکرٹ علم حاصل کرنے کا، یا پھر دنیا کے فزیکل فنامنا کو توڑ کر خود سے کوئی کرامتیں کرنے کا تعلق ہے، تو یہ تمام چیزیں صوفیہ کی طرف سے پھیلائی گئی گمراہیاں ہیں جن کا قرآن و حدیث کے اندر کوئی ذکر موجود نہیں۔ اور آپ جانتے ہیں کہ اس طرح کے ٹاپک تو ان کے فیوریٹ تھے کہ ہر قرآنی حکم کو یا پھر علم کو جسے کسی حکمت کی وجہ سے پراسرار رکھا گیا، اس کا نام لے کر ڈائریکٹ ذکر نہیں کیا گیا۔ ان چیزوں کو یہ لوگ اپنی جہالت کے اندر کسی سیکرٹ جادوئی طاقت یا پھر کرامت حاصل کرنے سے فوراً سے جوڑ دیا کرتے، اور اس میں اعظم کے معاملے میں بھی یہی کیا گیا۔ اس میں اعظم کوئی جادو یا راز نہیں ہے، بلکہ ایک روحانی حقیقت ہے جو کہ اللہ کی ذات و صفات کا نام لینے کی رحمت سے حاصل ہونے والی برکت سے جڑی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ بات اکثر عوامی حلقوں کے اندر مشہور ہے کہ امام ابو حنیفہ نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص اس میں اعظم کی طاقت کو پہچان لے تو وہ پانی پر چلنے لگے گا اور اس کے پاؤں بھی گیلے نہیں ہوں گے۔ اب آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ تمام من گڑت باتیں خود سے امام ابو حنیفہ کی طرف منسوب ہیں، انہوں نے ایسا کبھی بھی کچھ نہیں کہا۔ امام ابو حنیفہ کی مشہور کتاب الفقہ الاکبر اور ان سے منسوب دیگر فقہی کتابیں مثلا الآثار، الفقہ الابسط وغیرہ کے اندر ایسی کوئی عبارت موجود ہی نہیں ہے، اور یہاں تک کہ حدیث، فقہ اور علم الاسماء الحسنہ پر لکھی گئی مشہور کتابوں کے اندر بھی امام ابو حنیفہ سے اس قول کی کوئی معتبر سند یا حوالہ نہیں ملتا، اور یہ قول اولیاء کرام یا پھر صوفیہ کی طرف سے لکھی گئی کتابوں کے اندر لکھا گیا ہے جس کی قرآن و حدیث کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں ہے۔ لیکن اہم بات یہ ہے کہ وہاں پر بھی واضح طور پر امام ابو حنیفہ کے نام سے یہ قول ثابت نہیں کیا گیا، اور اسی طرح سے اسم اعظم سے جس طرح سے جادوئی طاقتیں جوڑی جاتی ہیں کہ انسان پانی پر چل سکتا ہے، آسمان کے اندر اڑ سکتا ہے، قدرت کے راز جان سکتا ہے، یہ سب کچھ من گڑت اور اسلامی عقیدے کے خلاف باتیں ہیں، اور اس طرح کی من گڑت کہانیاں لوگوں کو جذباتی رکھنے کے لیے اور سنسنی پھیلانے کے لیے سنائی جاتی ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ باقی آپ اس ویڈیو کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ سے یہ تھا ویڈیو، بہت انٹرسٹنگ ویڈیو تھا۔ سب سے پہلے میں حسی بھائی کے بارے میں بولنا چاہوں گا کہ یہ بہت اچھے طریقے سے ایکسپلین کرتے ہیں، بہت اچھے طریقے سے ریسرچ کرتے ہیں اسلام میں، اس کے بعد پھر چیزوں کو رکھتے ہیں، ریفرنس کے ساتھ بتاتے ہیں، جو کہ ہمیں بہت ایزی طریقے سے سمجھ میں آ جاتا ہے۔ اور ایک چیز میں بولنا چاہوں گا، جب میں اسلام پر ریسرچ کر رہا ہوں تو میرے کو چیزیں سمجھ میں آتی ہے کہ بہت سارے ایسے مسلمان ہیں، ٹھیک ہے، جو کہ نا مطلب جو اسلام ہے، ٹھیک ہے، اس پہ لاجک ہے، ٹھیک ہے، لاجک پہ بیسڈ ہے اسلام، لیکن بہت سے مسلمان ایسی باتیں کر لیتے ہیں۔ اس ویڈیو کو دیکھ کے میرے کو یاد ہے کہ ایسی باتیں پھیلا دیتے ہیں جن کا کوئی اسلام سے اور قرآن اور حدیثوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن وہ ایسی فیک باتوں پہ آ جاتے ہیں، اس چیز کو فالو کرنے لگ جاتے ہیں، اس چیز کو ماننے لگ جاتے ہیں۔
तो ये बहुत ज्यादा बोलते हैं ना कि यार एक अंधभक्ति होती है, तो इतनी अंधभक्ति नहीं करना चाहिए। चाहे आप किसी भी धर्म को फॉलो करते हो, आपको सबसे पहले रिसर्च करना चाहिए, पढ़ना चाहिए। जब आप इस्लाम के बारे में पढ़ोगे, उसमें चीजें लिखी होगी, तो ही उस चीज को फॉलो करना चाहिए। यस, और जो अल्लाह के नाम है, तो अल्लाह के सभी नाम है वो पावरफुल है और हमें पढ़ना चाहिए। सभी जो नाम है वो ग्रेटेस्ट है। अब कुछ जो नाम होंगे तो उनपे मतलब क्लियरिटी नहीं है, तो हमें चाहिए कि जितने भी नाम कुरान और हदीस में पता है हमें अपने क्रिएटर के, और अच्छे अच्छे नाम, उनसे हमें अपने क्रिएटर को पुकारना चाहिए। सो गाइस, ये तो वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, आप लोग क्या समझे, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। और अगर आप इस वीडियो पे न्यू होगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, लव यू गाइस।